ताया ऑनलाइन बड़ा देखिया ਤੁਹਾਡਾ 82 पहला ड्रामा किया सी, टीवी नहीं होता था। हम लोग तो तरसते थे ना, हम मेहनत करते थे, काम करते थे। थिएटर आपकी एक और दुनिया है। डायरेक्शन भी की, राइटर भी की, एक्टिंग भी की। चारों शोबों में से कौन सा शोबा अच्छा ज्यादा आपको लगा? और फखर ये है जो सबसे ज्यादा लोगों को इंट्रोड्यूस कराया, प्रमोट किया। उमर शरीफ साहब के साथ आपने काफी काम किया। वो 30-35 ड्रामे की उमर साहब के साथ। जी हेलो हाय अस्सलाम वालेकुम दित्तू है राजी बाजी, मैं ਤੁਹਾਡਾ ਆਪਣਾ इमरान शौकी और आज मेरे नाल थिएटर की बहुत प्यारी हस्ती पीटीवी की हस्ती और कह सकना वा अल्हम्दुलिल्लाह कि पाकिस्तान टेलीविजन पाकिस्तान थिएटर जहां जहां तक और रेडियो और जहां जहां तक इनकी आवाज पहुंची, जहां जहां तक इनकी डायरेक्शन पहुंची, जहां जहां इनके कलमात पहुंचे, उनका एक ही नाम है जो कि रावलपिंडी से है, हमारी जिन जान लाला यार मोहम्मद साहब। अस्सलाम वालेकुम सर। जी वालेकुम सलाम। लाला जी सुनाओ की हाल है? मैं ठीक ठाक माशाल्लाह। ताया ऑनलाइन बड़ा देखिया ਤੁਹਾਡਾ जी जी। और ਤੁਹਾਨੂੰ थिएटर ਦੀ ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਵੀ ਵਿੱਚ ਕਾਫੀ ਲੋਕ ਨਾ ਲਾਲਾ ਜੀ ਸਾਡੇ ਪੰਜਾਬ ਵਾਲੀ ਤਰਫ ਨਾ ਇਸ ਪਾਸੇ ਨਹੀਂ ਸੀ ਧਿਆਨ ਕਿ ਲਾਲਾ ਯਾਰ ਮੁਹੰਮਦ ਕੌਣ। जी जी जी। ਲੇਕਿਨ ਤੁਸੀਂ ਇੱਕ ਅੱਛੇ ਡਰਾਮੇ ਜਦੋਂ ਦਿੱਤੇ ਨਾ ਉਦੋਂ ਤੁਹਾਡੀ ਇੱਕ ਪਹਿਚਾਨ ਬਣ ਗਈ। ਆਗਾਜ਼ ਔਰ ਨਾਮ ਤੁਹਾਡਾ असली नाम अपना जी जी। और अपना थोड़ा जिहा आगाज दा ਸਾਨੂੰ ਦੱਸੋ ਕਿ ਕਿਹੜੇ ਸੰਚ ਤੁਸੀਂ ਫੀਲਡ ਨੂੰ ਜੁਆਇਨ मैं बस गन सन जी हो गया सर। सर ये मतलब ਇਹ ਤੇ ਜਿਹੜੇ ਪਦਾਇਸ਼ ਹੈ जी जी जी, मतलब मैं 82 पहला ड्रामा किया सी, 82 ਦੇ ਵਿੱਚ 1982 ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੀਤਾ ਸੀ। और नाम मेरा यार मोहम्मद खान है। ठीक है, तो वो मतलब ਅਸੀਂ ਲਾਲਾ ਹੀ ਆਖਣਾ जी जी। पहले फ्लैक्स ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਾ ਮੁਹੰਮਦ ਦਾ ਨਾਮ ਹੁੰਦਾ ਸੀ ਜ਼ਮੀਨਾਂ ਦੇ, ਉਹ ਫਿਰ ਵਿੱਚੋਂ ਪਬਲਿਸਿਟੀ ਵਾਸਤੇ ਮੁਹੰਮਦ ਦਾ ਨਾਮ मतलब अल्लाह माफ करे, अल्लाह वो मतलब ਉਹਨੂੰ ਅਦਬ ਦੇ ਵਾਸਤੇ ਸਾਈਡ ਤੇ ਕਰਕੇ ਉਹਨੂੰ ਲਾਲਾ ਯਾਰ ਕਰ ਦਿੱਤਾ। ਲਾਲਾ ਯਾਰ ਹਾਂ, ਤੇ ਮਤਲਬ ਉਹ ਗਿਰਨ ਨਾ। ਬਾਕੀ ਨਾਮ ਯਾਰ ਮੁਹੰਮਦ ਖਾਨ ਹੈ। ਠੀਕ ਹੋ ਗਿਆ। ਲਾਲਾ ਜੀ 82 ਚ 82 ਚ ਆਗਾਜ਼ ਕੀਤਾ ਸੀ। ਪੀਟੀਵੀ ਕੀਤਾ ਹੈ ਜਾਂ ਤੁਸੀਂ ਥੀਏਟਰ ਕੀਤਾ? ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਤੇ ਬਸੀ ਪਿੰਡੀ ਸਾਹਿਬ ਬਾਸਾ, ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਤੇ मतलब जिस तरह कहने ना कि वो दूर दूर तक देखा ना सके थी, शराब बारिश नहीं होगी। हमारे पास तो टीवी था ही नहीं ना। इस्लामाबाद में तो सिर्फ खबरनामा था और महीने में एक ड्रामा होता था 15 मिनट का, एक कहानी बड़ी पुरानी। अच्छा हाँ, बाकी टीवी नहीं होता था। हम लोग तो तरसते थे ना कि हमारे पास तो पिंडी के पास तो वसाइल ही नहीं थे ना। हम मेहनत करते थे, काम करते थे, उसका कोई हमें रिस्पॉन्स नहीं मिलता यानी था। पिंडी आर्ट काउंसिल को हम कमजोर कह सकते हैं? शुरू नहीं, पिंडी आर्ट काउंसिल की कमजोरी तो थी ही नहीं ना जी। मकसद उस वक्त कौन सा अदारा था जो देखो ना, थिएटर को? नहीं, थिएटर की बात नहीं है, मैं बात करूँ पीटीवी। थिएटर तो ये है ना कि 90 में थिएटर जो लियाकत हल्का था वो शुरू हो चुका था जी 80s के बाद। हम लोग इंटर हुए हैं 90 में। 90 में। और शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह जब मैं 90 में इंटर हुआ हूँ जी, और तो उस वक्त मेरा कहने का मकसद है कि मेरे आउट हुआ हूँ कि जब लियाकत हल बंद हुआ है, बंद हो, हम मुसलसल वहां पे काम करता रहा। और फखर ये है, जो सबसे अच्छी बात ये है कि मैंने बहुत मतलब अपने तौर पे मुझे ऐसा ही लग रहा है, अल्लाह करे सच भी हो, कि सबसे ज्यादा लोगों को इंट्रोड्यूस कराया, प्रमोट किया बहुत सारे लोग। अच्छा लाला जी, उस तरह मैं बाद में आऊंगा, लेकिन स्टार्टिंग पे ये मैं पूछना चाहूंगा कि लाला जी थिएटर आपकी एक और दुनिया है। डायरेक्शन भी की, राइटर भी की, एक्टिंग भी की। जी जी, एक्टिंग भी की। चारों शोबों में से कौन सा शोबा अच्छा ज्यादा आपको लगा? अच्छा, शोबे जो है ना, ये शोबे जो है ना सारे ही अच्छे हैं, लेकिन खुसूसन जो दो शोबे हैं ना, डायरेक्शन और एक्टिंग। जी सर। इसका आपको अब्रप्टली वो मिलता है रिस्पॉन्स। एक्टिंग का तो फौरन ही आपको मौके पे थिएटर पे मिल जाता है। जी सर। टीवी का लोग आपको देख के कहते नो तू जा रही, ठीक है, मतलब ये है। तो जो एज ए राइटर है ना, जी सर, राइटर जो है ना, एज ए राइटर जो है वो उसका रिस्पॉन्स लेट है यार आपको ना। जी सर। फिल्म का है, फिल्म में तो मतलब जो हमारा दौर था उसमें तो नए लोगों का दाखिला ही ममनू था ही नहीं। मतलब कमर्शियलिज्म था, महंगा दौर था, जो आ गया वो छप रहा था। ठीक हो गया। जब हमारे दौर तक फिल्म आई तो वो फिर लोकल जबानों की फिल्में आई, फिर हम हमारे जो कथारसिस थे, जो हमारा फन था, वो फिर हमने उस लोकल मूवी में निकाला। आर्ट मूवी सबसे ज्यादा निकली पटवारी हमारी। जी बहुत ज्यादा। जी जी, पूरी दुनिया में पटवारी जुबान पर लोगों को बड़ा मजा आता है और इस जुबान में लज्जत है और मजा आता है, पूरी दुनिया बोलती है। अब तो गोरा भी कह रहे हैं वो जो प्रमोट करने वाली बात है ना। जी सर, प्रमोट करने वाली बात है कि आर्ट्स काउंसिल या किसी इदारे ना, वो एक तकलीफ वाली बात सिर्फ ये थी
کہ ایک ہے نا کمرشل تھیٹر، جی سر، مطلب وہ بھی اچھا ہونا چاہیے، جی سر، کمرشل بھی اچھا ہونا چاہیے، مطلب صاف ستھری کامیڈی، صحت مند کامیڈی ہونی چاہیے۔ ایک ہے پیرل تھیٹر، مطلب ایکسپیریمنٹ تھیٹر، جی سر، ٹھیک ہو گیا۔ اب اس میں آپ کے اس کا پتہ لگتا ہے کہ آپ کتنے پانی میں ہیں، آپ کا مطلب آپ لائٹ ساؤنڈ کے ساتھ کتنا کھیل سکتے ہیں۔ تو اس کے لیے بڑا مطلب ابال تھا، لیکن اس کے موقع بھی نہیں تھے، مطلب کم تھے، لیکن کرتے رہتے تھے۔ ابھی تقریباً کوئی 8-10 سال پہلے مشرف صاحب کا ایک دور تھا، جی سر، شوکت عزیز صاحب پرائم منسٹر تھے، تو انہوں نے ایک بہت بڑا شو کیا، لائٹ اینڈ ساؤنڈ شو، لائٹ اینڈ قلعہ روہتاس میں۔ تو تقریباً 350 کے لگ بھگ اس میں لوگ شامل تھے، فنکار بھی، گھوڑے بھی، اور مختلف قسم کے لوگ تھے۔ وہ جس کو قلعے کی میلہ کہا جاتا ہے۔ نہیں، میلہ نہیں تھا جی سر، قلعے کی کہانی تھی، ڈرامہ تھا۔ اچھا، ہاں، تو وہ اس کے ڈائریکٹر تھے مایا ناز اکسی مفتی صاحب، اور 2 مہینے میں ان کو کوآرڈینیٹر تھا، 2 مہینے ریہرسل کرتے رہے۔ اس کی ایک جس دن سنسر ریہرسل تھی نا، جی سر، بس اسپیشل شو تھا کہ پرسوں آنا ہے پرائم منسٹر نے، جی، انہوں نے شو کیا، جی سر، تو وہ قلعے کے اندر ہی تھا اس کی رہس، ہاں، سارا کچھ ریہرسل تھا۔ ایک سیٹ 4 میل دور، ایک ادھر ہے، ایک ادھر دور، مطلب وہ بڑا لائٹ اینڈ ساؤنڈ ایک ایکسپیریمنٹ نیا کام تھا۔ وہ اکسی مفتی صاحب اللہ معاف کرے، مطلب بہت جینیس بندے، لیکن کچھ چیزیں ہوتی کہ جو بعض اوقات آپ سے کنیکٹ نہیں ہوتی، بالکل ٹھیک سر، کنیکٹ نہیں ہوتی۔ تو وہ جب شو کیا تو وہ مطمئن نہیں تھے، تو مجھے کہتے ہیں خان صاحب میں نے تو ہاتھ کھڑے کر دیے، پرسوں شو ہے، میں مطمئن نہیں ہوں، تو اس کو آپ کیا کر سکتے ہیں؟ جی سر، میں نے کہا جی کچھ بھی نہیں ہے، آپ ایزی ہو جائیں۔ میں نے کہا جی یہ جتنا کرو آپ کے پاس کام کر رہا ہے نا، جی سر، یہ 20 سال سے میرے ساتھ کام کر رہا ہے، میں نے ان کو صرف بتانا ہے کہ یوں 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 یوں، پھر ماشاءاللہ وہ انہوں نے مجھے اس کا الگ اپریسیشن چیک دیا اور بڑے خوش ہوئے۔ ہاں، مطلب کتارسس بہت ہے، موقع نہیں ملتے ہم پنڈی والوں کو۔ پنڈی کا تھیٹر اس وقت پوری دنیا میں دیکھا جاتا ہے۔ جی دیکھا، پنجاب میں اگر کوئی تھیٹر ہے وہ ایک پنڈی کا گنا جاتا ہے۔ جی پنجاب کی بات کر رہا ہوں، لاہور تو ایک مرکز ہے سر، مرکز ہے۔ لاہور کے علاوہ اگر آپ سائڈیں دیکھیں، ایک گجرانوالا اور ایک پنڈی، یہ 2 اسٹیشن ایسے ہیں جہاں کہتے تھے کہ پروڈیوسر کو انویسٹ کیا ہوا واپس آتا ہے، یہاں پہ بزنس ہے۔ اور پھر ایک دور میں یہ بھی ہوتا تھا کہ ڈرامہ کہاں کا اچھا ہے، ڈرامہ پنڈی کا اچھا ہے، ایک دور کا اچھا تھا کہ کہاں کا، گجرانوالے کا اچھا ہے۔ یہ کب کہ جب لاہور میں ڈرامہ زوال پذیر ہوا، ورنہ ڈرامہ تو لاہور میں اچھا تھا، لاہور میں تھا بہترین ڈرامہ، لیکن وہاں پہ جب ایک ایلیمنٹ آیا نا ڈرامے کے اندر، اس ایلیمنٹ کے بعد ہمارے پاس ڈرامہ محفوظ تھا، ہمارے پاس ڈرامہ کر رہے تھے، ہم کر چھوڑا نہیں تھا، نہیں چھوڑا نہیں، مطلب وہ ٹریک نہیں چھوڑا، وہ ٹریک نہیں چھوڑا، وہ ٹریک وہ کرتے رہے۔ وہی بات ہے استاد جی، آپ نے جو لوگ ہمارے سینئر دنیا سے چلے گئے ہیں، عمر شریف صاحب کے ساتھ آپ نے کافی کام کیا، بہت 30-35 ڈرامے کی عمر صاحب کے ساتھ۔ ڈائریکٹر عمر صاحب ہوتے تھے یہاں، جی ڈائریکٹر وہ تھے، تو ان کی کوئی بات ایسی ہمارے ساتھ شیئر کریں، ہم نے بھی ان کو کچھ دیکھا تھا زندگی میں، جب لاہور تھیٹر بنا تھا نا، تو اوپننگ یہ وہ ہم ان کے ساتھ وہ ٹائٹینک ڈرامہ اور 2-3 ڈرامے ہم نے بھی ساجی ان کے ساتھ ان کی زر پرستی میں کیا، لیکن ان کی کوئی بات، کیونکہ آپ ہمارے پرانے لوگ ہیں، ان کے نا وہ بڑے بہت ہی انتہا کی جینیس بندے تھے، تو ایسے مطلب کریٹو بندے تھے کہ ان کے نا کچھ سوئی بھی گزر جائے نا تو وہ ڈسٹرب ہو جاتے تھے۔ تو ہمارے کئی آرٹسٹ تھے کہ مطلب بلنڈر کر جاتے تھے۔ اب میرا ایک اس وقت بہت بڑا یوٹیوبر ہے میرا شاگرد ہے، تو وہ اکثر زیادہ تر وہ بلنڈر کرتا تھا۔ عمر صاحب نے کہا کہ یار یہ قالین فالتو ہے، اس کو اٹھا دیں، شاید پہلے ڈرامہ شروع ہونا ہے۔ تو اس سے قالین اٹھایا، وہ لمبا سا یوں گھوما تو 10 عمر صاحب کے منہ کے اوپر، اور ایسے بہت سارے، لیکن وہ مطلب اتنا جینیس بندے تھے، اتنے کام کے حوالے سے ڈرامے کی 30-35 ڈرامے کی، ہم نے اس کے ریسل کا جو انداز دیکھا ہے نا، یہ بیٹھے ہیں لائٹ بیٹھے ہیں، یوں ڈرامے کی سٹوری بتائی کہ تو یہ رول کرنے ہیں، اس کے بعد وہ پھر سارا کچھ خود کرتے ہیں، اور وہ والی کامیڈی کے جو مطلب فیملی کامیڈی تھی جو ریلیز بھی ہے بڑی اچھی، ان کے ساتھ ڈرامے میں موہن صاحب کے ساتھ بھی آپ نے کام، موہن صاحب کے ساتھ صرف ایک ڈرامہ کیا، کیونکہ ان کا پنڈی میں کام ہی کام ہے، اچھا کام ہی بہت کام ہے، موہن صاحب کے ساتھ ایک ہی ڈرامہ ہے، ان کے ڈرامے 2-3 ہیں پنڈی میں، زیادہ نہیں ہے۔ اچھا، جن فنکاروں نے میری ڈائریکشن میں یا میرے ساتھ کام کیا تو اس میں بہت سارے لیجنڈز ہیں، ایک ایسا جن میں آج بھی آپ کے دل میں بستا ہو، مطلب خیام سرحدی صاحب، شائقہ بیگم صاحب، عرفان خوسر صاحب، علی جاز صاحب، ٹھیک ہو گیا، رنگیلا صاحب، یہ اس طرح کے جتنے بڑے لیجنڈز ہیں نا، یہ
मेरे डायरेक्शन ने मेरे साथ काम कर चुके हैं और ये बड़ा फख्र की बात है मेरे लिए बहुत। लेकिन ना कुछ लोगों को, देखने वालों को, आपके ना ड्रामे पहुंच गए, तमन्ना बेगम, लेकिन आपकी सूरत नहीं पहुंची। अच्छा अच्छा, तमन्ना बेगम। अच्छा, फिर एक और बात है जी सर। कि मतलब ये भी एक बहुत बड़ा एजाज है मेरे पास कि जन्म की मैली चादर जी सर। लाहौर में हुआ। जी जब पिंडी में आया तो वो उसको मुश्किलात पेश आ रही थी। जी सर। उसको होने में भी 1 साल लग गया, नहीं हो रहा था। अफजाल साहब आए, मुझे और बादल गुरु की हाथ पकड़ के ले गए कि ये होना है। मैं हो जाएगा जी, कोई मसला नहीं। तो मेरे मुंह से एक बहुत ही मतलब, माफ करे, बहुत गलत बात निकल गई। मुझे नहीं कहनी चाहिए थी ये बात। मैंने कहा अफजाल साहब जहां फंस जाए मुझे बताएं, मैं काम कर दूंगा। अफजाल साहब को ये बात मैं कह रहा हूँ, मुझे कितनी तकलीफ हुई। अच्छा, उन्होंने खड़े खड़े मुझे उन्होंने 3 काम कह दिए कि जी यहाँ मैं फंस रहा हूँ। मैंने कहा ये अभी इधर ही होते हैं, उधर ही हो गए, इनके ड्रामा भी हो गया। मतलब बड़ी ही मतलब वो फैल होके गए हैं